अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तौफीक से हम आज के दिन पर जिस कोर्स का आगाज़ कर रहे हैं वो वीकेंड कोर्स है और ये बैच 2 है अल्हम्दुलिल्लाह। और इस वीकेंड कोर्स में अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग इंशाल्लाह अरबिक ग्रामर की तमाम बेसिक्स इंशाल्लाह अच्छे तरीके से सीखेंगे। और इंशाल्लाह इसके ज़रिए से आप जिस चीज़ तक पहुँचेंगे वो होगा कुरान का फ़हम, कुरान को दुरुस्त तरीके से समझना और अरबी ज़ुबान को दुरुस्त तरीके से समझना। यहाँ आपको एक बात बताना चाहूँगी कि जन्नत में जाने वाले कौन सी ज़ुबान बोलेंगे, ये सवाल हर उस इंसान के दिल में आता है जो कि ज़ाहिर है जन्नत जाना चाहता है। तो जन्नतियों की ज़बान अरबी होगी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो यानी हज़रत आदम की जो ज़ुबान थी वो भी अरबी थी। और ये कि सुब्हान अल्लाह, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कम्युनिकेट किया तो भी यानी वो अरबी के थ्रू ही किया, अरबी ज़ुबान, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान भी अरबी ही थी। और कब्र में भी जितने भी सवालात के कुछ सवालात पूछे जाएंगे और उसके जवाबात देने होंगे तो वो भी अरबी में ही सिलसिला होगा। अरबी सीखना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये हमारे दीन की बुनियाद है। तमाम काम जो दीन का हो चुका है वो अरबी ज़ुबान में हुआ और इसलिए जो यानी अरबी ज़ुबान को समझता है उसके लिए बहुत से दरवाजे खुल जाते हैं। यहाँ मैं ये तो नहीं कहती कि आपको मैं तमाम अरबी के कवायद सिखा दूंगी, मगर अल्हम्दुलिल्लाह हम जो बुनियादी कवायद हैं, जो बेस है, इंशाल्लाह उसको बहुत अच्छे तरीके से सीखेंगे कि आप खुद उसको कुरान पर अप्लाई करके इंशाल्लाह उसको समझने के काबिल हो जाएंगे इंशाल्लाह। इससे पहले कि हम मज़ीद आगे बढ़ें अरबिक सीखने के लिए, इससे पहले मैं आपको कुछ हदीस सुनाना चाहती हूँ जो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तालिब इल्म को के बारे में फरमाया करते थे। जो शख्स भी तलब इल्म के हसूल के लिए यानी हसूल इल्म के लिए निकलता है तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसके लिए जन्नत का रास्ता आसान कर देते हैं। और हम में से कौन है जो जन्नत जाना नहीं चाहता? वो आसाइशें, वो राहतें जो जन्नत में मैसर होंगी वो इस दुनिया में कभी कोई गुमान, किसी के गुमान में भी नहीं गुजरा। तो जब ऐसा इल्म हासिल करना हमारे इख्तियार में है तो हम क्यों ना हासिल करें जिसकी वजह से कि हमारा जन्नत का रास्ता आसान हो जाए। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स तलब इल्म के लिए घर से निकलता है तो उसके पैरों के नीचे फरिश्ते अपने पर बिछा देते हैं। सुभान अल्लाह। अब इमेजिन करें कि ऐसी मखलूक जो बहुत पाक है, जो बहुत बुलंद है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला इल्म हासिल करने वाले को ये बुलंद मकाम अता फरमाते हैं कि उसके कदमों में वो मखलूक अपने पर बिछा देती है जो कि तमाम मखलूक़ात में ज़्यादा पाकीज़ा मखलूक है, जो कभी गुनाह कर ही नहीं सकती। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनको अपनी फरमाबरदारी के लिए पैदा किया है। और फिर ये कि जब एक इंसान तलब इल्म के लिए कोशिश करता है, वो जब निकलता है तो जिस जिस इलाके से, जिस जिस मकाम से वो गुजरता है, वहाँ मौजूद तमाम तमाम की तमाम चीज़ें उसके लिए दुआएं करने लगती हैं। हत्ता कि टूटी फूटी इमारतें जो हमें बेजान दिखती हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो भी तालिब इल्म के लिए दुआएं करने लगती हैं, वो भी तालिब इल्म के लिए दुआ करती हैं। और उसके अलावा समंदर की मछलियाँ, हम नहीं जानते कितनी बड़ी तादाद मछलियों की है और कितनी किस्म की जो यानी मखलूक समंदरों में बसती है। आप जानते हैं कि खुश्की कितनी कम है और समंदरी एरिया कितना ज़्यादा है इस ज़मीन पर। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि समंदरों में मछलियाँ इल्म हासिल करने के लिए निकलने वाले शख्स के लिए मग़फ़िरत की दुआएं करती हैं। सुभान अल्लाह। अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनको सिखाते हैं कि वो इल्म हासिल करने वाले के लिए दुआ करें।
پھر آسمان کی تمام مخلوقات بھی طالب علم کے لیے دعائیں کرتی ہیں. اور اس کے علاوہ مزید ایک خوشخبری یہ بھی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس کائنات میں کچھ ایسے فرشتے ہیں جو کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ذکر کا رزق حاصل کرنے کے لیے چلتے پھرتے رہتے ہیں، اور وہ ایسی مجالس تلاش کرتے رہتے ہیں جہاں پر کہ علم حاصل کیا جا رہا ہو. الحمدللہ آپ بھی آج ایک مجلس میں آ چکے ہیں اور آپ بھی ایک مجلس کا حصہ ہیں. وہ فرشتے جو مجالس ڈھونڈتے رہتے ہیں، تلاش کرتے رہتے ہیں، وہ جب دیکھتے ہیں کہ کہیں کسی مقام پر لوگ علم حاصل کرنے کے لیے جمع ہیں تو وہ جوک در جوک وہاں آتے چلے جاتے ہیں، حتیٰ کہ وہ آسمان تک پہنچ جاتے ہیں. اس قدر زیادہ ہو جاتی ہے ان کی تعداد. اور اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان سے پوچھتے ہیں کہ یہاں پر کیا ہو رہا ہے. تو وہ بتاتے ہیں کہ یہاں پر آپ کے بندے کچھ مل کے آپ کا ذکر کر رہے ہیں، آپ کا تذکرہ کر رہے ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا انہوں نے مجھے دیکھا ہے جو یہ مجھے محبت سے یاد کر رہے ہیں؟ تو فرشتے کہتے ہیں کہ آپ کی شان تو ایسی نہیں ہے کہ آپ کو کوئی دیکھے، یہ آپ کو دیکھے بغیر ہی محبت کا اظہار کر رہے ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتے ہیں اگر یہ مجھے دیکھ لیں تو کتنی زیادہ محبت سے یہ میرا تذکرہ کریں. اور اسی طرح یہ مزید بھی حدیث کے آگے الفاظ چلتے چلے جاتے ہیں، مگر جو اس کا اختتام ہے وہ یہاں ہوتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے اس مجلس میں موجود تمام لوگوں کو معاف کر دیا، ان کی مغفرت فرما دی. تو فرشتے کہتے ہیں کہ یا اللہ، اس مجلس میں ایک ایسا بھی شخص ہے جو آپ کے لیے نہیں آیا ہوا، یعنی وہ علم حاصل کرنے کے لیے نہیں آیا ہوا بلکہ وہ جسٹ ویسے ہی آ گیا. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اتنے رحمان ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ اس مجلس میں آنے والا کوئی ایک شخص بھی محروم نہیں رہے گا. جو ویسے بھی آ گیا اس کو میری طرف سے مغفرت، اور ایسے لوگوں کے اوپر سکینت نازل کی جاتی ہے، سکون، جس کے لیے آج بہت بڑی بڑی سائیکالوجی کی فیلڈز نکل آئیں جس میں کہ کاؤنسلنگ کی جاتی ہے، سکون، ڈپریشن سے بچنے کے طریقے. لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں کیا بتا رہے ہیں کہ اس طرح کی مجالس میں آنے والے کے اوپر سکینت نازل کی جاتی ہے، اس کے اوپر رحمت بھیجی جاتی ہے، تمام مخلوق اس کے لیے مغفرت کی دعائیں کرنے لگتی ہے. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پاس جو فرشتے ہیں عرش کے ارد گرد، بزرگ ترین فرشتے، وہ بھی مومنین کے لیے دعائیں کرنے لگتے ہیں. اتنا بڑا، اتنا بلند مرتبہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے علم حاصل کرنے کے لیے نکلنے والے کو دیا. آپ بھی خوش نصیب لوگ ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو استقامت عطا فرمائے اور آپ کو اس راستے میں بہترین سیکھنے والا اور آگے بہترین سکھانے والا بھی بنائے. کیونکہ یہ ایک ایسا علم ہے کہ جب کوئی انسان سیکھتا ہے تو پھر اس کو یہ طلب لگ جاتی ہے کہ وہ اس کو سکھائے. اور الحمدللہ رب العالمین، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی تقسیم ہے کہ وہ کس کو بانٹتا ہے. الحمدللہ جس کے دل میں طلب ہوتی ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے لیے راستے آسان کر دیتے ہیں. مال و دولت اللہ سبحانہ و تعالیٰ دنیا میں ان کو بھی دے دیتے ہیں، دنیا اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو بھی دے دیتے ہیں جس سے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ راضی نہیں ہوتے. لیکن علم اور ہدایت اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہر کسی کو نہیں دیتے، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے چنے ہوئے لوگوں کو ہی نصیب ہوتی ہے، اور ان لوگوں کو جو اس کی طلب رکھتے ہیں. اتنا قیمتی ہے یہ علم کہ یہ ہر کسی کو نصیب نہیں ہوتا. اس کی طلب بڑھائیں اور اس کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مدد مانگے کہ اللہ میری طلب بڑھا دے اور میرا فہم بڑھا دے، میرا علم بڑھا دے، اور مجھے حرص رکھنے والا بنا اس علم کو سیکھنے والا، اور میرے لیے ان علوم کو آسان کر دے جو مجھے تیری معرفت دیں اور تیری کتاب کی معرفت دیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی معرفت قرآن کے علم کے بغیر ممکن نہیں ہے. قرآن کی زبان عربی ہے، اور عربی زبان میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن نازل کیا، اور اس کے بارے میں یہ بھی بتا دیا کہ یہ نصیحت کے لیے آسان ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ہر بات سچی ہے. اگر ہمیں یہ مشکل لگ رہا ہے تو یقیناً کہیں ہم میں کمی ہے.
اگر یہ نصیحت کے لیے آسان ہے تو ہم اس سے نصیحت حاصل کیوں نہیں کر پا رہے؟ کیا ہم اس سے کیا ہم اس کو اگنور کر رہے ہیں، یا پھر اس کے لیے جو وقت دینے کا حق ہے وہ دے نہیں پا رہے؟ الحمدللہ آپ لوگوں کی آسانی کے لیے، اور اسپیشلی جو بزی لوگ ہیں، یا پھر جو اسکول گوئنگ اور یونیورسٹی گوئنگ یا پھر ورکنگ وومن ہیں، اور اسکول گوئنگ اسٹوڈنٹس ہیں، اور یونیورسٹی اسٹوڈنٹس ہیں، ان سب کے لیے الحمدللہ یہ آسانی رکھی گئی ہے کہ ویکینڈ کلاسز ہیں اور جسٹ ہاف این آور آپ اپنی کمٹمنٹ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ مضبوط کر لیں، ایک عزم بنا لیں اور ارادے پختہ باندھ لیں کہ اب کی بار اللہ نے موقع دیا ہے، اس کو پوری طرح اویل کروں گی انشاءاللہ، اور اس میں کوئی غفلت نہیں کروں گی انشاءاللہ۔ اپنے سے تہیہ کر لیں اور پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مدد مانگیں تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے بہت آسانیاں ہوتی ہیں۔ عربی زبان کے بارے میں جو چیزیں مشہور ہیں کہ یہ بہت مشکل زبان ہے، یہ بالکل غلط ہے۔ قرآن کو جیسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہ یہ نصیحت کے لیے آسان ہے، نہ صرف یہ نصیحت کے لیے آسان ہے بلکہ اس کو تھوڑی سی اس پہ محنت کی جائے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک ایسا ہمارے ساتھ رحمت کا معاملہ کیا ہے کہ ہم اس کی بنیادوں کو سمجھنے کے قابل ہو جاتے ہیں بہت تھوڑی سی محنت سے۔ اور جیسے باقی زبانیں سیکھنا ایک مشقت والا عمل ہے، اسپیشلی آپ لوگوں کے لیے عربی سیکھنا اس لیے مشکل نہیں ہوگا کیونکہ الحمدللہ اردو سپیکرز کے حروف تہجی جو الفابیٹس ہیں اردو زبان کے وہ بھی عربک بیسڈ ہیں الحمدللہ۔ تو جب ہم حروف تہجی کو دیکھتے ہیں اور اس کے بعد پھر اس کی کمبینیشن، جیسے کہ ہر زبان جب شروع ہوتی ہے تو اس کی بنیاد اس کے الفابیٹس ہوتے ہیں۔ آپ انگلش کو دیکھیے، جب بچوں کو انگلش سکھانا شروع کی جاتی ہے تو سب سے پہلے ان کو انگلش الفابیٹ سکھائے جاتے ہیں۔ اردو سیکھنے والے سب سے پہلے اردو الفابیٹ سیکھتے ہیں، چائنیز سیکھنے والے چائنیز الفابیٹ سیکھتے ہیں۔ تو بنیاد کیا ہے؟ الفابیٹس، حروف تہجی۔ اردو سیکھنے والوں کا الحمدللہ معاملہ یہ ہے کہ ان کے حروف تہجی پہلے ہی عربی زبان سے ملتے جلتے ہیں، ان کو وہ مشقت نہیں کرنی پڑنی جو ایک انسان جو چائنیز ہے اس کو عربی سیکھنے کے لیے کرنی پڑنی ہے۔ اس کو پہلے الفابیٹس کے بارے میں بہت بہت وقت لگانا پڑے گا، اس کو سیکھنا پڑے گا، پھر بہت سی مشقتیں درمیان میں حائل ہیں۔ انگلش اسپیکرز کے ساتھ بھی یہی مسئلہ ہے کہ ان کے الفابیٹس اردو الفابیٹس اور عربک الفابیٹس سے چینج ہے۔ لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہمارے لیے یہ سب مراحل پہلے ہی آسان ہے، جس میں کہ حروف تہجی کو سیکھنے کا عمل بھی ایک بڑا عمل ہوتا ہے الحمدللہ۔ اس کے بعد جو نیکسٹ اسٹیپ آتا ہے حروف تہجی کے بعد، وہ ہوتا ہے حروف تہجی کے کمبینیشن سے فریگمنٹس بنانا، یعنی ان کو اس کو کمبائن کر کے حروف تہجی سے ورڈز بنانا، یعنی الفاظ، یعنی کلمہ۔ تو جب بھی آپ الفابیٹس کو جوڑتے ہیں تو اس سے الفاظ بنتے ہیں۔ کسی بھی لینگویج میں دیکھیں، انگلش میں دیکھیں، چند الفابیٹس کو آپ جوڑیں تو ایک نام بن جاتا ہے، اور ایک سیکوینس ہے جو آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ کس سیکوینس سے یہ الفابیٹس کمبائن ہوں گے تو ایک میننگ فل کنسٹرکشن بنے گی۔ اسی طرح سے اردو میں آپ دیکھیں کہ اردو کے الفابیٹس جب جوڑے جاتے ہیں تو اس کے بعد اس کی وجہ سے جو یعنی ورڈز بنتے ہیں، جو الفاظ بنتے ہیں، ان کا بھی ایک میننگ فل کنسٹرکشن بنانے کے لیے اس کا سیکھنا ضروری ہے کہ کیسے، کون سے مقام پر الفاظ کس طرح سے حروف جڑیں گے کہ وہ ایک میننگ فل ورڈ بنا سکیں۔ تو یہ ہر زبان کا ہی ایک انیشیل پوائنٹ ہے۔ اسی طرح عربک میں بھی یہ انیشیل پوائنٹ ہے کہ آپ پہلے حروف کا یعنی حروف تہجی کا علم حاصل کرنے والا مرحلہ الحمدللہ آپ کا پہلے سے کمپلیٹ ہے۔ اس کے بعد جو عمل ہے الفاظ بنانے کا، وہ بھی اردو میں 80% آلموسٹ عربک جو الفاظ ہیں وہ استعمال ہوتے ہیں آلموسٹ۔ تو اس میں ہمارے لیے کتنی بڑی آسانی ہے کہ ہم عربی کو سیکھتے وقت اردو کے ساتھ ریلیٹ کرتے جائیں تو ہمارے لیے عربی کے الفاظ کھلتے چلے جاتے ہیں، اور آپ کو چند دنوں میں ہی ایسا محسوس ہوگا
कि जैसे आप इसको पहले ही जानते हैं, अरबी आपके लिए बिल्कुल नई नहीं है, और इंशाल्लाह आप ये बहुत जल्द महसूस करने लगेंगे। अरबी में एक चीज जो जायद है, जो कि बहुत बड़ी अहमियत रखती है, वो है इसके एराब, जिसको कि आमतौर पर हम उर्दू में भी, जो उर्दू पढ़ने वाले हैं वो जानते हैं कि जब एग्जाम्स होते हैं बच्चों के, तो उसमें एक क्वेश्चन उर्दू में ये भी आता है कि एराब लगाएं, यानी उर्दू को अरबी बनाएं, और उसके ऊपर हरकत लगाई जाती हैं, उसके ऊपर जेर जबर पेश लगा के, जज्म लगा के, उसको उसके बाकायदा हरकत के बारे में बताया जाता है। और ये किसी उर्दू स्पीकर के लिए बिल्कुल मुश्किल नहीं होता। वो इसको विदाउट प्रैक्टिस किए खुद से जान लेता है कि कहाँ उसने जेर लगानी है, कहाँ जबर लगानी है, कहाँ पेश लगानी है, कहाँ जज्म लगानी है। अरबी में ये चीज़ बहुत अहम है, यानी जेर जबर पेश, हम जिसको कहते हैं हरकत। ये जब अरबी के ऊपर आप रूल्स में इसको पढ़ेंगे तो इसका फंक्शन थोड़ा सा मुख्तलिफ है, और वो इंशाल्लाह हम अगले लेक्चर्स में देखेंगे कि हरकत और एराब में क्या फ़र्क है। हरकत है जेर ज़बर पेश, और एराब क्या है वो हम इंशाल्लाह देखेंगे। जेर ज़बर पेश ही का एक मुख्तलिफ तरह का इस्तेमाल है, एराब कहलाता है अरबी में। वो भी इंशाल्लाह आप लोगों के लिए मशक्क़त वाला काम नहीं होगा इंशाल्लाह। आप लोगों से मेरी ये उम्मीद है कि आप लोग जब क्लास में आए तो आपके पास एक कॉपी पेंसिल होनी चाहिए। जब अल्लाह से जुड़ने के लिए एक कलाम सीखने का तहैया कर लिया है, तो फिर अल्लाह की नज़र का शऊर रखते हुए अल्लाह सुब्हानहू व तआला को खुश करने के लिए खूबसूरत अंदाज में इस जबान को सीखें, खूबसूरत अंदाज अपनाएं। आपका हर काम इतना खूबसूरत, अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रज़ा आपको हासिल हो जाए। क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि मेरी रहमत यकीनन मोहसिनीन के साथ होती है। यानी अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रहमत मोहसिनीन के साथ होती है। और मोहसिनीन कौन है? जो अपने हर काम को परफेक्शन से करना चाहते हैं, जो अपने हर काम को खूबसूरती से खूबसूरत अंदाज में एहसान के लेवल पे जाके करना चाहते हैं, एक्सीलेंस के साथ। तो इस किताब को जब सीखना है, यानी इसकी ज़बान को सीखना है, कुरान की ज़बान को, तो ये भी एक्सीलेंस से सीखें। यानी अल्लाह सुब्हानहू व तआला को आपका ईगर होना, आपका पैशनेट होना नजर आए। अल्लाह सुब्हानहू व तआला को नजर आए कि वाकई में ये शख्स वाकई में मेरी किताब को सीखने के लिए इतनी मोहब्बत रखता है। और उस वक्त आप फरिश्तों के हिसार में हो, क्योंकि ये रसूलुल्लाह की बात है, हम जैसे आम इंसान की बात नहीं। कि जो इल्म खलूस नियत से अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रजा के लिए सीखता है, तो फरिश्ते उस पर रहमतें की दुआ करते हैं, उसके कदमों के नीचे अपने पर बिछाते हैं, और अपने पर उसके ऊपर तान देते हैं। तो ये आप लोगों ने हासिल करने की कोशिश करनी है, ये एक्सेलेंस। ये मोहब्बत से होगा, मोहब्बत से सीखे, एहतराम से सीखे। ये अल्लाह की कलाम की बातें होंगी इंशाअल्लाह। आप लोग वो खुशकिस्मत लोग हैं जिनको अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने चुना है। कोई चीज़ भी बाय चांस नहीं होती, अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हुक्म से होती है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला के इज़्न से होती है। अगर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आपको चुना है तो ये उसका इरादा है। अब आप उसके ऊपर कितना साबित कदम रहते हैं, ये आपका इम्तिहान है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको इस इम्तिहान में कामयाब करे। हम बात कर रहे थे लैंग्वेज की और अल्फाज की, और बिल्कुल जिस तरह आम दूसरी ज़बानों में अल्फाज के साथ जब अल्फाज को कंबाइन किया जाता है, उसके बाद वो फ्रेजेस बनते हैं, यानी मुरक्कबात जिसको कह सकते हैं। मुफरद कहते हैं एक एंटिटी को, यानी एक जो लफ्ज़ होता है वो मुफरद होता है, लेकिन वो इसम भी हो सकता है, और वो आगे इंशाल्लाह हम इसकी डिटेल अगली क्लासेस में देखते रहें। और मुरक्कबात कॉम्बिनेशन ऑफ वर्ड्स होता है, यानी जब अल्फाज कंबाइन हो जाएं और मिलके कोई मीनिंगफुल कंस्ट्रक्शन बना लें, या सेंटेंस से कुछ कमतर, यानी सेंटेंस तो एक मुकम्मल जुमले को कहते हैं और उसका माना मुकम्मल होता है, लेकिन मुरक्कबात का माना मुकम्मल नहीं होता, उसको आप कह सकते हैं फ्रैगमेंट्स या फ्रेजेस। तो मुरक्कबात के बाद फिर जुमले बनते हैं, और यही हर एक जबान में यही तरकीब है।
जिससे कि ज़बान को सीखा जाता है। एक ख़ास चीज़ जो आपको यहाँ बताना चाहती हूँ और वो ये कि कुरान में अगर हम देखें और स्पेशली अगर हम अरबिक लैंग्वेज की बात करें तो अरबिक लैंग्वेज में कोई लफ्ज़ भी ऐसा नहीं है जो कि बेमानी हो, यानी सब बामाना है। और इसकी मिसाल यानी अगर हम उर्दू में देखें तो अगर मैं अलिफ लिखती हूँ तो अलिफ का कोई मतलब नहीं है, अगर बा लिखती हूँ तो बा का भी कोई मतलब नहीं है। लेकिन अगर हम अलिफ और बे को मिला के अब बना दें तो इसका कुछ मतलब है, और जुमले में जब ये इस्तेमाल होगा तो इसका मतलब होगा नाउ, अब यानी अभी। इसी तरह से अरबी की अगर हम बात करें तो अरबी में हर एक हर्फ का माना है। अगर आप अलिफ इस्तेमाल करते हैं अकेला तो उसका अपना ही एक माना है, अगर आप अकेला बा इस्तेमाल करेंगे तो उसका अपना माना है। और इसी तरह से मुख्तलिफ हरूफ ऐसे हैं जो कि अलग अलग इस्तेमाल होते हैं और उनका अपना ही माना है। ये भी कुरान की ज़बान की वसअत की एक पहचान है, यानी उसके वसी होने की अलामत। लेकिन इसके साथ ये इसके आसान होने की भी अलामत है, अल्हम्दुलिल्लाह। इंशाल्लाह जब हम इसको देखना शुरू कर ही चुके हैं तो अब हम देखते हैं कि आखिर हम लोगों को जुबान सीखने के लिए क्या क्या चीज़ें देखनी होंगी। और सबसे पहले हम देखते हैं कि जो वर्ड है, जो कलमा है, उससे मुतालिक कुछ चीज़ें इंशाल्लाह हम देखेंगे। और उसके साथ ही हम जो मैंने हरकत की बात की थी और एराब की बात की थी, इंशाल्लाह हम उसको भी देखेंगे। और इंशाल्लाह साथ ही हम ये भी देखेंगे कि जो कलमा है यानी जो लफ्ज़ है उसकी कितनी अक़साम होती हैं। जैसे कि पार्ट्स ऑफ स्पीच इंग्लिश में होते हैं, वो कितने किस्म के होते हैं, इसी तरह से वो अरबिक में भी पार्ट्स ऑफ स्पीच हैं, उसकी कितनी टाइप्स हैं ये भी देखते हैं, उसमें क्या वसअत है हम वो भी देखेंगे। हम ये देखेंगे एराब और हरकत में क्या फ़र्क है, इंशाल्लाह इसको भी देखेंगे। और साथ में हम ये भी देखेंगे कि आखिर यानी एक कोई जुमला लेकर, और उर्दू से इंशाल्लाह ये इसकी प्रैक्टिस करेंगे, कोई जुमला लेकर इंशाल्लाह उसके बारे में उसके मुख्तलिफ इंग्रेडिएंट्स को देखेंगे कि आखिर उर्दू में किस तरह से चीज़ों को, कलिमात को पहचाना जाता है, और अरबी में ये किस तरह पहचाने जाएंगे, और अरबी में और यानी उर्दू में इसका क्या डिफरेंस होगा। इंशाल्लाह हम इसको वन बाय वन देखेंगे। जी, हम स्टार्ट करते हैं एराब से। और आप डिस्प्ले पे इंशाल्लाह कर दें स्लाइड। जी, हम देखते हैं सबसे पहले हरकत और एराब में डिफरेंस। हरकत के बारे में जैसे कि अभी हमने देखा कि ये ज़बर, शेर या पेश को शो करती हैं, यानी जब हम
की बात करें तो इससे मुराद है फतहा, और जब हम जेर की बात करें तो इससे मुराद है कसरा, और जब हम पेश की बात करें तो इससे मुराद है दम्मा। ये नेम्स इंशाल्लाह आपने अपने फिंगर टिप्स पे याद कर लेने हैं, और ये इंशाल्लाह मुश्किल बिल्कुल भी नहीं है। अल्लाह की मदद से इंशाल्लाह आसानी होगी। जी, तो यूं दम्मा, फतहा, कसरा, ये 3 किस्म की हरकत होती हैं। इसके अलावा जज़म भी एक हरकत है, और इस पे हम देखते हैं कि लिखने में कैसे इस्तेमाल होती है। यानी इसको सुकून भी कहते हैं। जब भी किसी लेटर के ऊपर छोटा सा दाल का साइन आ जाए तो वो मजजूम हो जाता है, यानी वो सुकून को शो करता है, वो जज़म को शो करता है। जी, ये है हरकत। लेकिन आराब क्या है, अभी मैं आपको इंशाल्लाह बताती हूँ एग्जाम्पल देकर। अगर आप बात करें हरकत की, तो मैं आपके सामने एक लफ्ज़ लिखती हूँ। उस लफ्ज़ पे जो जितनी भी हरकत यानी जितने भी जेर ज़बर पेश होंगे वो हरकत होंगे। आप देख सकते हैं इस एक लफ्ज़ को जो मैंने यहाँ पर लिखा है, और ये है मुस्लिमुन। इसमें देखें कि जितने भी इसके अंदर हरूफ हैं, जैसे मीम, सीन, लाम और मीम आखिर में, तो इसमें जितने भी हरूफ हैं उनके ऊपर जो कुछ भी है ये सब हरकत हैं। मीम के ऊपर पेश, सीन जज़म यानी सुकून के साथ, लाम के नीचे जेर और मीम के ऊपर तनवीन। तो ये हैं हरकत। लेकिन जब हम बात करते हैं एराब की, तो एराब से मुराद सिर्फ और सिर्फ वो आखिरी हरकत होती है जी। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मीम पर जो एक आखिरी हरकत है ये है एराब। जब आप बात करेंगे तमाम हरकत की, तो वो है यानी तमाम के तमाम हरूफ पर कोई हरकत आ रही है। जैसे कुरान में भी आप देखें, तमाम के तमाम जो अल्फाज होते हैं उनके ऊपर कोई ना कोई एराब होता है, यानी कोई ना कोई हरकत होती है, सॉरी। और ये लफ्ज़ जो मुस्लिम मैंने लिखा है ये जाहिर कर रहा है हरकत को, और दूसरे किस्म का जो मुस्लिम मैंने लिखा है ये शो कर रहा है एराब को। इससे ये पता चला कि आखिरी हालत को एराब कहते हैं, यानी किसी भी लफ्ज के आखिर में जो भी हरकत होगी, सिर्फ और सिर्फ एंडिंग साउंड्स, या फिर कॉम्बिनेशन भी हो सकता है, वो आगे हम देखेंगे इंशाल्लाह, लेकिन ये आखिर में ही होगा। तो एराब की जब भी बात आएगी तो आपके जहन में ये रहे कि आप किसी भी लफ्ज के आखिर के साउंड की बात कर रहे हैं, या फिर कॉम्बिनेशन, यानी उसके आखिर को देख रहे हैं कि वो आखिर कैसा है। जैसे यहाँ पर मुस्लिमुन को इस तरह भी शो किया जा सकता है, मुस्लिमिन। अब ये दो जेर जो लास्ट पर आ गई हैं, ये इससे मुराद हरकत नहीं है, इससे मुराद एराब है।
اور ان کے اندر ایک بہت گہرا کوڈ چھپا ہوا ہے، انشاءاللہ ہم اس کو سمجھیں گے وہ کوڈ کیا ہے، اور وہ بہت آسان ہے انشاءاللہ۔ اسی طرح سے آپ دیکھیں کہ مسلم ان کے علاوہ اگر میں اس کو المسلموں کر دیتی ہوں، اب آپ دیکھیں اس کی آخری حرکت پچھلے والی تمام حرکتوں کو نظر انداز کرتے ہوئے آپ نے صرف آخری اعراب کو دیکھنا ہے، اس کو بھی حرکت ہی کہیں گے، لیکن حرکت تو اوپر موجود ہے مگر وہ اس کو کیا کس طرح چینج کر رہی ہے، یعنی اس کا پورا سانچہ ڈھال رہی ہے۔ میں آپ کو اس کی ایک ایگزامپل دیتی ہوں ایک مثال سے، کہ دیکھیں جب آپ کہتے ہیں ورک، تو یہ ایک ڈفرینٹ ورڈ ہے، لیکن اگر آپ کہتے ہیں ورکڈ، تو اب اس کی اینڈنگ ساؤنڈ کی وجہ سے آپ کو یہ پتا چلا اس کے لاسٹ پر جو چینج آیا ہے، اس نے آپ کو یہ بتایا ہے کہ یہ اب یہاں پر ڈفرینٹ سینس میں یوز ہو رہا ہے، اس کے اندر کچھ تبدیلی آ گئی ہے، ہو سکتا ہے کوئی ٹائم کی تبدیلی آ گئی ہے، ہو سکتا ہے کوئی اور قسم کی تبدیلی آ گئی ہے۔ تو اسی طرح سے جب بھی ہم اعراب کی تبدیلی دیکھیں گے، اعراب کا چینج دیکھیں گے، تو ہم اس کا اینڈنگ دیکھیں گے کہ اینڈ سے وہ کیسے تبدیل ہو رہا ہے۔ ٹھیک ہے، حرکات اور اعراب کا یہ خیال رکھنا ہے کہ اعراب اینڈنگ ساؤنڈ یا کمبینیشن ہے، لیکن جو حرکات ہیں وہ تمام کے تمام حروف پر جو بھی حرکت آ رہی ہے وہ حرکات ہوتی ہیں، وہ تجوید کے پوائنٹ آف ویو سے یوز ہوتی ہے، لیکن اعراب تجوید کے پوائنٹ آف ویو سے نہیں ہوتے، بلکہ وہ گرامیٹیکل اس کا استعمال ہوتا ہے۔ اگر آپ کو یہاں تک کوئی سوال ہے تو آپ پوچھ سکتے ہیں، پھر ہماری انشاءاللہ کلاس کا ٹائم ہم اینڈ کرتے ہیں۔ آپ لوگ اپنے سوالات گروپ میں بھی پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ اس لیکچر کی ریکارڈنگ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دی جائے گی۔ اب ہماری کلاس کو ہم اینڈ کرتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک